इस वीडियो में हम सबक पाकिस्तान की नामवर ख़वातीन के आगे की पढ़ाई करेंगे। ताहिरा काजी के बारे में हमने जाना था, आगे पढ़ेंगे। कराची से ताल्लुक़ रखने वाली नसीम हमीद ने 2010 में मुनक्किद होने वाले जनूबी एशियाई खेलों में 100 मीटर की दौड़ में सोने का तमगा हासिल किया। पाकिस्तानी ख़वातीन की क्रिकेट और हॉकी टीमें आलमी सतह पर एक पहचान रखती हैं। गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली डॉक्टर शमा खालिद गिलगित बल्तिस्तान की दूसरी गवर्नर बनी। गिलगित बल्तिस्तान ही से ताल्लुक़ रखने वाली समीना बेग पाकिस्तान की पहली कोपैमा खातून हैं, जिन्होंने केटू जैसे ख़तरनाक पहाड़ की चोटी को सर करने के अलावा माउंट एवरेस्ट समेत 7 बरे-आज़मों की 7 बुलंद तरीन चोटियों को भी सर किया। कोपैमा को कहते हैं पहाड़ को, और पैमा जो पहाड़ पर चढ़ते हैं, तो पहाड़ पर चढ़ने वाली खातून। गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली समीना बेग पाकिस्तान की पहली कोपैमा हैं, जिन्होंने केटू को सर किया और उसके अलावा माउंट एवरेस्ट और बड़े सगीर की और भी बहुत सी बुलंद यानी ऊंची पहाड़ियों को भी उन्होंने सर किया, यानी वहाँ पहुँची। फ़िज़ा की बुलंदियों को छूने वाली पाकिस्तान की 2 पायलट बहनें मरियम मसूद और इरम मसूद ने बतौर को पायलट बैक वक्त 777 बोइंग तैयारा उड़ाकर एक नई तारीख रकम की यानी लिखी। इस जुमले का मतलब है कि उन्होंने एक पायलट उड़ाकर एक तैयारा उड़ाकर एक नई तारीख कायम की, यानी उनका ये काम याद रखा जाएगा। इन जैसी कई और पाकिस्तानी ख़वातीन भी अपने अपने शोबों में तरक्की की मनाजिल तय कर रही हैं। मनाजिल मंजिल की जमा होता है। ऐसी ख़वातीन जो हमने ऊपर भी जिनका जिक्र किया, उसके अलावा भी और भी बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने ज़िंदगी के बहुत से शोबों में तरक्की हासिल की, तरक्की की मंजिलें तय की। अगर इन्हें इसी तरह मौक़े मिलते रहें तो ये अपने मुल्क के लिए कामयाबियों की आला मिसालें कायम कर सकती हैं। हम तालीम, सेहत और समाजी बहबूद के मामलात में इन्हें यकसा मौक़े फराहम करके तरक्की की दौड़ में औरतों की खिदमत से फ़ायदा उठा सकते हैं। समाजी बहबूद समाज माशरे को कहते हैं, और बहबूद फ़ायदा माशरे के बहबूद के जो मामलात होते हैं। औरतों को अगर मौके मिलें तो वो तालीम, सेहत और माशरे के बहबूद के लिए, उसके फ़ायदे के लिए बहुत से काम करेंगी, और उससे हमारे मुल्क को बहुत से फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। अब हम इस सबक के सवालात की जानिब बढ़ते हैं। सवाल अलिफ है, हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब क्या है? तो सबक में देखिए, हमने पढ़ा था हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने सीरत और किरदार की वजह से ताहिरा के लक़ब से मशहूर थीं। तो जवाब में लिखेंगे हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब, क्या की जगह हम लिखेंगे ताहिरा। तो जवाब बन जाएगा हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब ताहिरा है। तो जवाब में क्या की जगह ताहिरा लिख दिया, और है के बाद इस सवालिया निशान को हटाना है और ख़त्मा की अलामत लगानी है, जिससे ये जवाब मुकम्मल हो जाएगा। हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब ताहिरा है। अब दूसरा यानी बे सवाल है, करबला में किस शख्सियत ने अज़्मो इस्तकामत की आला तरीन मिसाल कायम की? इसका जवाब ढूंढते हैं। तो हमने पढ़ा था करबला के मकाम पर आपकी हौसला मंदी और जालिम हुक्मरान के सामने हक गोई की मिसाल तारीख़ में नहीं मिलती। किसकी? हज़रत ज़ैनब बिनते अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की। हज़रत ज़ैनब बिनते अली। तो जवाब कैसे लिखेंगे? करबला में
کس کی جگہ ہم حضرت زینب کا نام لکھیں گے؟ تو جواب ہو جائے گا کربلا میں حضرت زینب بنت علی نے عزم و استقامت کی اعلیٰ ترین مثال قائم کی۔ کس اور شخصیت جس کے نیچے میں نے یہ لائن لگائی ہے ہم اس کو ہٹا دیں گے اور اس کی جگہ پہ حضرت زینب کا نام لکھیں گے۔ تو جواب ہوگا کربلا میں حضرت زینب بنت علی رضی اللہ تعالی عنہا نے عزم و استقامت کی اعلیٰ ترین مثال قائم کی۔ یہاں کس شخصیت ان دونوں کو ہم ہٹا دیں گے اور یہاں پہ حضرت زینب کا نام لکھا گیا، اور آخر میں سوالیہ نشان کو ہٹانا ہے اور اس کی جگہ ختمہ کی علامت لگانی ہے، جس سے یہ جواب مکمل ہو جائے گا، کیونکہ جملے کے آخر میں ختمہ لگایا جاتا ہے۔ سوال جیم دیکھیں، تحریک پاکستان میں حصہ لینے والی 3 نامور خواتین کے نام لکھیں۔ تو پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ تحریک پاکستان میں حصہ لینے والی خواتین کون کون سی تھیں۔ سبق میں ہم نے پڑھا تھا قیام پاکستان کی جدوجہد شروع ہوئی تو برصغیر کی مسلم خواتین نے بھرپور حصہ لیا۔ ان میں مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہا، بیگم سلمہ تصدق حسین، بیگم رانا لیاقت علی خان، بیگم شائستہ اکرام اللہ، بیگم جہان آرا، بیگم وقار النساء نون، لیڈی ہارون اور بیگم شمیم جالندری سمیت بہت سی عظیم خواتین شامل تھیں۔ یہاں بہت سی خواتین کے نام لکھیں ہیں اور ہم یہاں سے کوئی سے 3 نام اپنے جواب میں لکھیں گے۔ تو جواب لکھنے کا طریقہ کیا ہے؟ تحریک پاکستان میں حصہ لینے والی 3 نامور خواتین کے نام لکھیں کی جگہ ہم لکھیں گے یہ ہیں، لکھے کا لفظ ہٹا کے لکھنا ہے یہ ہیں۔ تو میں نے یہ جملہ یہاں لکھ لیا ہے، تحریک پاکستان میں حصہ لینے والی 3 نامور خواتین کے نام یہ ہیں، لکھیں کا لفظ ہٹا کر یہ ہیں، اور پھر ہم یہاں 3 نام لکھ دیں گے۔ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح، یہاں یہ ہے کا مطلب ہے رحمت اللہ علیہ، بیگم سلمہ تصدق حسین اور بیگم رانا لیاقت علی خان۔ یہاں دوسرے نام بھی لکھے جا سکتے ہیں جو ہم نے سبق میں پڑھے ہیں، تو کوئی سے 3 نام آپ یہاں جواب میں لکھ دیں گے۔ اب بڑھتے ہیں سوال دال کی جانب۔ سوال دال ہے، بیگم وقار النساء نون نے پاکستان کے لیے کیا اہم خدمات انجام دیں؟ تو اس کا جواب کیا ہے؟ تو سبق کی پڑھائی کرتے ہوئے ہم نے پڑھا تھا بیگم وقار النساء نون نے پاکستان بننے کے بعد ایک قانونی جنگ لڑ کر 15 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر مشتمل گوادر کو پاکستان میں ضم کروایا۔ تو یہ جملہ ہم جواب میں لکھیں گے۔ بیگم وقار النساء نون تک لکھنے کے بعد، یہ حصہ لکھنے کے بعد ہم آگے کا جملہ لکھیں گے۔ بیگم وقار النساء نون نے پاکستان بننے کے بعد ایک قانونی جنگ لڑ کر 15 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر مشتمل گوادر کو پاکستان میں ضم کروایا۔ پورا جملہ جو ہم نے پیچھے سبق میں پڑھا ہے وہ ہم یہاں لکھ دیں گے، یہ اس کا جواب ہے۔ اور سوال میں سوالیہ نشان تھا، اس کو ہٹا کے ہم نے یہاں جملے کے آخر میں ختمہ لگا دیا۔ اب باری ہے سوال ہے کی۔ اردو ادب کی ترقی میں کردار ادا کرنے والی 3 خواتین کے نام لکھیں۔ پہلے ہم نے پاکستان کے قیام میں کردار ادا کرنے والی خواتین کے نام لکھے تھے، اب ہم اردو ادب کی ترقی میں کردار ادا کرنے والی 3 خواتین کے نام ڈھونڈتے ہیں سبق میں۔ تو سبق میں ہم نے پڑھا تھا پروین شاکر ایک بڑی شاعرہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک وفاقی ادارے کی بہترین افسر بھی تھی، یعنی وہ ایک شاعرہ بھی تھی۔ ان کے علاوہ بانو قدسیہ، کشور ناہید، شبنم شکیل اور بشریٰ رحمان اردو ادب کے بڑے نام ہیں۔ تو ان ناموں میں سے کوئی سے 3 نام ہم جواب میں لکھیں گے۔ جواب اس طرح شروع کریں گے، اردو ادب کی ترقی میں کردار ادا کرنے والی 3 خواتین کے نام، لکھیں کا لفظ ہٹا دیں گے اور لکھیں گے یہ ہیں۔ جملہ لکھ دیا، اردو ادب کی ترقی میں کردار ادا کرنے والی 3 خواتین کے نام یہ ہیں، اور 3 خواتین کے کون کون سے نام ہم نے لکھے؟ پروین شاکر، بانو قدسیہ اور کشور ناہید۔ آپ ان کے علاوہ دوسرے نام بھی لکھ سکتے ہیں جو سبق میں ہم نے پڑھے ہیں۔
इस तरह ये जवाब मुकम्मल हो जाएगा। अब एक और सवाल देखें। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ताहिरा काजी को किस एजाज से नवाजा गया? दोबारा सबक की तरफ आते हैं। हमने पढ़ा था हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ताहिरा काजी को उनकी बहादुरी की वजह से 2015 में सितारा शुजात से नवाजा गया। तो जवाब में लिखना है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ताहिरा काजी को, और यहाँ किस एजाज से, इस पूरे हिस्से को निकाल देना है और यहाँ पे एजाज का नाम लिखना है और आखिर में लिखेंगे नवाजा गया। किस तरह लिखेंगे? हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ताहिरा काजी को उनकी बहादुरी की वजह से सितारा शुजात से नवाजा गया। यहाँ किस एजाज से की जगह पे लिखा है उनकी बहादुरी की वजह से सितारा शुजात से नवाजा गया, और यहाँ सवाल में सवालिया निशान था, इसको हटा के जवाब में हमने खत्मा की अलामत लगानी है, जिससे ये जुमला मुकम्मल हो जाएगा और हमारा जवाब भी मुकम्मल हो जाएगा। अब आपने इस वीडियो को दोबारा देखना है और साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश करनी है।